अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तहज्जुद की नमाज से आपकी ज़िंदगी पर कितना असर पड़ता है। तहज्जुद का टाइम कबूलियत का टाइम होता है। वो आपकी ज़िंदगी को बदल के रख देती है। वो नमाज, चाहे आप 2 रकत नमाज नफल पढ़ें, उधर से आप नफल पढ़ के फ़ारिग हो और अपने दिल की जो दुआ है, जायज़ दुआ आप अल्लाह की बारगाह में आप मांगें, और जैसे ही आप नफल पढ़ के फ़ारिग होती हैं तो उसी वक़्त आपकी वो दुआ कबूल हो जाती है। तहज्जुद एक ऐसी लाडली इबादत है, अगर कुछ मिले ना मिले तो अल्लाह पाक आपको ज़रूर मिल जाता है और आपकी सारी दुआएं कबूल हो जाती हैं। और तहज्जुद का टाइम जो होता है, कबूलियत का टाइम होता है, वो आपकी ज़िंदगी को बदल के रख देती है। तो अपनी ज़िंदगी के अंदर तहज्जुद की नमाज के लिए वक़्त ज़रूर निकाला करें। आपके चेहरे पर नूर आता है तहज्जुद की नमाज से। अल्लाह पाक की ज़ात इतनी करीब होती है, वो आपकी सारी दुआओं को सुनती है। अपने आप को बेदार कीजिए। तहज्जुद की नमाज की बहुत फजीलत है। नमाज तहज्जुद को अदा कीजिए और सारी नमाज़ें पढ़िए और इसकी बरकतों से आप भी फ़ायदा उठाएं। अपनी ज़िंदगी को आप खुद ब खुद बदलते हुए देखेंगे। और एहतमाम किया कीजिए तहज्जुद के टाइम। जाए नमाज के ऊपर खुशबू लगाया करें और अतर लगाया करें और अल्लाह का खुशू हासिल कीजिए। अपने अंदर इतनी अल्लाह से मोहब्बत कीजिए, दुरूद व सलाम पढ़िए और अपने गिड़गिड़ा के अपने रब की बारगाह में सजदे की हालत में अल्लाह से मांगा करें। अल्लाह पाक आपको सब कुछ अता फरमाएगा जो आपको चाहिए। वो तो इतनी करीम ज़ात है, वो तो बिन मांगे ही अता कर देती है। और आप यकीन मानिए, तहज्जुद का इरादा करके देखें और अल्लाह पाक आपको उस टाइम जगा देगा। रात को आप सोएं, तहज्जुद का इरादा करें और उस टाइम आपकी आंख खुल जाएगी। और जिसको तहज्जुद की नमाज नसीब होगी, उसकी दुनिया भी संवर गई, आखिरत भी संवर गई। नमाज तहज्जुद को अपनी ज़िंदगी के अंदर शामिल कीजिए और आप भी इसकी बरकतें हासिल कीजिए। और ज़रूर अपने बच्चों को भी इस चीज़ का दर्स दीजिए कि वो भी नमाज तहज्जुद अदा करा करें और अल्लाह के करीब हों। और आप जो भी मांगेंगे दिल से मांगें। दिल से मांगी हुई दुआ तो ज़रूर ही कबूल होती है और तहज्जुद का वक़्त कबूलियत का होता है। जज़ाकल्लाह। जब हम अल्लाह की ज़ात से मांगेंगे तो वही हमें देगा, वही हमारी हर ख्वाहिश पूरी करेगा। तो हम अपने रब से ही मांगेंगे, हम कभी भी दुनियादारों से नहीं मांगेंगे। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, मुझे कभी भी किसी से कोई चीज़ मांगने की अल्लाह का शुक्र है कभी भी ज़रूरत नहीं पड़ी। मेरा रब है, वो रहमान है, करीम है। मैंने जब जब मांगा है उसने नवाजा है, उसने ज़रूर नवाजा है। जो मांगा है उसने सब कुछ दिया है। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। मेरा तो ईमान कामिल है अपने प्यारे रब पर कि वो हमारी बिन मांगे ही हमारी ख्वाहिशें पूरी करता है। वो ज़ात हमारी सब कुछ दुआओं को सुनने वाली ज़ात है। तो हम उन्हीं से ही मांगेंगे, उसी रब से मांगेंगे। और नमाज तहज्जुद कभी मत छोड़िए, नमाज तहज्जुद ज़रूर पढ़ा करें। और उस वक़्त कबूलियत का टाइम होता है, उस वक़्त कोई भी दुआ आपकी रद्द नहीं होती, वो घड़ियाँ ही कबूलियत की होती हैं। और अल्लाह के हुजूर पेश हुआ करें और उससे मांगा करें, गिड़गिड़ा के मांगें और हर टाइम अल्लाह के ज़िक्र में टाइम गुजारा करें। अल्लाह पाक को जवानी की इबादत बहुत पसंद है, बहुत पसंद है। और जब जवान तौबा करता है, अल्लाह को ये उसकी तौबा बहुत पसंद है। और हर गुनाह से बचा करें। सारा दिन अपना मुआयना किया करें कि आज हमसे किस चीज़ की ख़ता हुई, आज हमने क्या गुनाह किया, और इस्तग़फ़ार किया करें। और अल्लाह पाक से फ़ौरन ही अपनी तौबा की दुआ किया करें, अल्लाह से तौबा किया करें, उससे माफ़ी मांगा करें। वो रहमान है, वो तो माफ़ कर देता है। जब भी उससे हम माफ़ी मांगें तो उससे अपनी सारी दुआओं को कबूल करवाया करें, उससे मांगा करें। वो आपको सारी आपकी ख्वाहिशें पूरी करेगा। और एक दिन ऐसा आएगा वो आपको मक्का मदीना शरीफ की बाअदब हाज़िरी नसीब फरमाएगा।
اور آپ نے اللہ پاک سے جب بھی مانگنا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلے سے مانگنا ہے۔ اللہ پاک سے خاتون جنت حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واسطہ دے کے آپ نے مانگنا ہے۔ یہ واسطے اللہ پاک کبھی بھی اس واسطے سے مانگی ہوئی دعا کو رد نہیں کرتا۔ اللہ پاک اتنے بڑے واسطوں سے آپ کو اتنا نوازے گا کہ آپ کی کوئی دعا رد ہوگی نہیں۔ جب بھی آپ کوئی بھی دعا مانگے اللہ کی بارگاہ میں اتنا بڑا واسطہ دیں، خاتون جنت کا واسطہ دیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا واسطہ دیں، اہل بیت کا واسطہ دیں، نبی کریم کے صحابہ کرام کا واسطہ دیں، اور اللہ پاک سے نبی پاک کے صدقے میں سب کچھ مانگے۔ وہ اللہ پاک آپ کو کسی بھی چیز سے خالی نہیں لوٹائے گا، کیونکہ وہ بہت رحمان ہے، وہ کریم ہے، وہ آپ کو آپ کے بن مانگے ہی عطا کرنے والی ذات ہے، وہ رب العالمین ہے۔ تو اللہ پاک تو خود قرآن پاک میں کہتا ہے کہ اے میرے بندے تم مجھ سے مانگ، تو آپ دنیا سے کبھی کچھ نہ مانگے۔ جب اللہ پہ یقین رکھیں گے، امید ہی اللہ سے لگائیں گے، تو آپ کو کبھی دنیا کی طرف ہاتھ پھیلانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ وہ ذات ہے نا اللہ کی ذات جس سے ہم نے مانگنا ہے اور اسی نے ہی ہمیں دینا ہے۔ تو کبھی بھی آپ نے کسی سے کوئی چیز نہیں مانگنی۔ جب بھی آپ کو کسی چیز کی حاجت ہو تو اپنے رب کی بارگاہ میں عاجز ہو کے جائے نماز بچھائیں، اس پہ 2 رکعت نماز صلاۃ و حاجت کی پڑھیں اور اللہ سے دعا کریں سجدے کی حالت میں۔ سجدے کی حالت میں اللہ پاک آپ کے اتنے قریب ہوتا ہے کہ وہ آپ کی ساری سجدے میں جو دعائیں ہوتی ہیں، جو آپ سرگوشی کر رہے ہوتے ہیں سجدے کی حالت میں، جب اللہ پہ یقین رکھیں گے، امید ہی اللہ سے لگائیں گے، تو آپ کو کبھی دنیا کی طرف ہاتھ پھیلانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ وہ ذات ہے نا اللہ کی ذات جس سے ہم نے مانگنا ہے اور اسی نے ہی ہمیں دینا ہے۔ تو کبھی بھی آپ نے کسی سے کوئی چیز نہیں مانگنی۔ جب بھی آپ کو کسی چیز کی حاجت ہو تو اپنے رب کی بارگاہ میں عاجز ہو کے جائے نماز بچھائیں، اس پہ 2 رکعت نماز صلاۃ و حاجت کی پڑھیں اور اللہ سے دعا کریں سجدے کی حالت میں۔ سجدے کی حالت میں اللہ پاک آپ کے اتنے قریب ہوتا ہے کہ وہ آپ کی ساری سجدے میں جو دعائیں ہوتی ہیں، جو آپ سرگوشی کر رہے ہوتے ہیں سجدے کی حالت میں، وہ عرش تک جاتی ہیں، اللہ کے عرش تک جاتی ہیں۔ تو وہاں پہ جب آپ کی وہ صدائیں پہنچتی ہیں تو پھر آپ کے لیے کرم کے رحمتوں کے دروازے کھل جاتے ہیں۔ تو پھر وہاں سے آپ کو جو برکتیں ملتی ہیں ان کا کوئی حساب نہیں۔ وہ ذات بہت ہی کریم ہے، وہ رحمان ہے، وہ کریم ہے، رب ذوالجلال والاکرام ہے۔ وہ تو خود کہتا ہے میرے بندے مجھ سے مانگ، تو ہم کیوں دنیا داروں سے مانگیں گے؟ ہم اللہ سے مانگیں گے۔ جب ہمارا اللہ پاک ہے جس سے ہم نے مانگنا ہے تو اسی نے ہی ہمیں دینا ہے۔ جب اللہ سے مانگیں گے کبھی مایوس نہیں ہوں گے، وہ ہمارا دامن خوشیوں سے بھرے گا۔ اور اپنے رب سے مانگا کریں، نمازیں پڑھیں، ذکر اذکار میں رہا کریں اور سارا دن اللہ کا ذکر کیا کریں۔ اور یہ ہماری دنیا ہے، یہی ہماری آخرت ہے۔ جب ہماری دنیا بھی سنور جائے گی ہماری آخرت بھی سنور جائے گی۔ ہمیں اس دنیا سے کیا لینا؟ یہ چند دنوں کی دنیا ہے، اس دنیا میں کچھ بھی نہیں ہے، یہ فانی دنیا ہے۔ ہم نے ایک روز اپنے رب کی بارگاہ میں ہر اپنی غلطی کا، گناہ کا اللہ پاک سے سوال اللہ پاک نے ہم سے کرنا ہے، جواب گو ہوں گے۔ تو اسی لیے ہم اللہ پاک سے ہر ٹائم استغفار کرتے رہا کریں۔ استغفار کی اتنی فضیلت ہے کہ آپ کے گناہوں کی بخشش ہو جائے گی۔ ہر ٹائم اللہ پاک سے استغفار کیا کریں، درود پاک پڑھا کریں، اللہ کے حضور اپنی گناہوں کو لے کے اللہ سے معافی مانگا کریں تو وہ معاف کرنے والا ہے۔ اور جوان کی توبہ اللہ کو بہت پسند ہے۔ جب جوان بندہ توبہ کرتا ہے تو اللہ پاک کو سب سے اچھا عمل یہی لگتا ہے۔ اور جوانی کی عبادت جو ہے اس کی تو بڑی برکت ہے۔ جوان لوگ جو عبادت کریں گے اللہ کو وہ
بندے بہت پسند ہیں، بہت پسند ہیں، اور ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امتی ہیں،